बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मकबूल ऑफिशियल और मैं हूं रिजवान मकबूल। आज 3 मार्च है, बुध का दिन है और आज का जो मेन जो था मुकाबला वो हो चुका। मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट यूसुफ ज़रा गिलानी साहब जीत चुके हैं और पीटीआई के हफीज़ शेख हार गए। कल मैंने पेशिनगोई की थी, अगर आपने मेरा व्लॉग देखा हो तो मैंने उसमें आप लोगों को बताया था कि हफीज़ शेख जीत रहे हैं और हफीज़ शेख साहब आज भी जीते हैं, लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जीत के भी हार गए क्योंकि उन्होंने करप्शन की। उनकी बेटे की वीडियो सामने आई, जो तरीके वो लोगों को बता रहे थे इस तरह आपने वोट ज़ाया करना है, इस तरह आपने ये करना है, और 8-8, 9-9 करोड़ की ऑफ़र कर रहे थे और वो 16-16 करोड़ पे मांग रहे थे। वही काम आज हुआ। आप लोगों ने देखा 7 वोट जो हैं वो मुस्तरद हो गए उसी तरीके से जो उन्होंने बताया, और वो 7 के 7 पीटीआई के थे। 10 वोट उनको उसके अलावा पड़े, यानी 17 वोट। अगर आप इसका अंदाज़ा लगाएं, जैसे वो ऑफ़र कर रहे थे और लोग उनसे पैसे मांग रहे थे, तो ये रफली 2 अरब रुपया बनता है। और ये यूसुफ रज़ा गिलानी साहब उनकी फैमिली ने पे किया। अगर मुस्लिम लीग नून ने पे किया होता तो उनकी जो कैंडिडेट थी उनके साथ इस्लामाबाद से, वो भी जीत जाती, वो हार गई। और आप मज़े की बात देखें कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं वो 169 वोट ले रहे हैं और जो पीपल्स पार्टी की जो उनकी कैंडिडेट है उनके साथ वो हार गई। और जो पीटीआई के जो हार रहे हैं उनके साथ जो कैंडिडेट है वो जो है तकरीबन उन्होंने वोट दिए 174। तो ये करप्शन और उसके अलावा कहाँ तक ये है। और सोचने की बात ये है कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ये 2 अरब रुपया लाए कहाँ से। उन्होंने, उनका क्या कारोबार है। उनके माशाल्लाह 4 बेटे हैं, उनका कोई कारोबार बताएं। एक का तो आपको पता होगा जो एफिडेविट केस में आए, उसके अलावा कोई कारोबार बताएं। मैं आपको, ये मेरे पास एक बुक है, ये अगर आपको मैं दिखा सकूं, ये यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की किताब है और इसका नाम है चाहे यूसुफ से सदा। ये आप देखें, इस किताब के सफ़ा नंबर 220 पे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब लिखते हैं कि जब परवेज़ मुशर्रफ दौर में नैब ने उनको गिरफ़्तार किया तो आगे वो लिखते हैं सफ़ा नंबर 220 पे, दूसरे रोज़ नैब थाने में मेरी अहलिया, बच्चों और दीगर अजीज़ कारब मेरी मुलाकात के लिए आए। हमारी हसास एजेंसियों की निगरानी में मुलाकात कराई गई। मुलाकात के दौरान खातून जिसका ताल्लुक इन्हीं इदारों से था दरवाजे पर बैठी रहीं, हमारी बातें सुन रही थी। मेरी अहलिया ने कहा कि अचानक गिरफ्तारी की वजह से घर पर हमारे पास कोई पैसा नहीं है। ये 18 साल पहले की बात है। मैंने उनसे कहा, दरियाफ्त किया कि आपके पास मेरी चेकबुक है। उन्होंने अपने पर्स में से मेरी चेकबुक निकाल कर मेरे सामने रख दी और मैंने दस्तखत कर दिए। एहलिया से दूसरी मुलाकात में मालूम हुआ कि गुज़िश्ता मुलाकात के दौरान ड्यूटी पर मामूर खातून ने मुझे चेक पर दस्तखत करते देख लिया था, जिस पर मेरी नैब ने तमाम अकाउंट्स मुंजमद कर दिए। आप सोच सकते हैं कि पाकिस्तानी जो सियासतदान हैं उन्होंने अपनी बेगम के नाम पे बैंक में कोई एक टका ना रखा हो और वो खामन से पैसे लेने की मोहताज हो। इन लोगों की तो सारे पैसे इनकी बीवी और बच्चों के अकाउंट्स में होते हैं, यानी इनके पास पैसे थे ही नहीं। इस वजह से मेरी अहलिया को रकम ना मिल सकी। मुझे आज तक किसी ज़ाती ज़रूरत जैसे बच्चों की स्कूल फ़ीस की अदायगी और यूटिलिटी बिल्स के लिए भी उन अकाउंट्स में से कभी कोई रकम ना निकालने दी गई, हालांकि नैब के दीगर मुकदमात में भी ऐसी इजाज़त दी गई है। जब बच्चों को रकम ज़रूरत पड़ी तो मैंने उन्हें कहा कार बेच दें। ये ज़रा गौर से सुनिएगा, कार बेच दें। कुछ अरसे बाद लाहौर वाला घर भी बेच दिया। ये दोनों चीज़ें बहुत कम कीमत में फ़रोख्त हुई, कम कीमत में। मजबूरियों की मुसाफत में ये कोई बड़ी कीमत नहीं। और ये जो इनके बेटे जिसने ये 2 अरब रुपये की बारगेन की है उसके बारे में लिखते हैं, नैब थाने में मेरी मुलाकात, मेरे 3 जुड़वां बच्चे, इनको ये भी नहीं पता कि 3 बच्चे जुड़वां नहीं होते, जुड़वां 2 होते हैं। हैदर, कासिम और मूसा भी आए और वो उस वक्त 7वीं जमात में बेकन हाउस में डिफेंस लाहौर में ज़ेर तालीम थे। ये आप एक दफ़ा फिर ये किताब देख लें और इसका सफ़ा नंबर 220 पढ़ लें। एक और इसमें चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये यूसुफ रज़ा गिलानी साहब और ये सारे आज इमरान खान साहब को ये कहते हैं जी नाबालग सियासतदान है, ये है वो है। ये लिखते हैं सफ़ा नंबर 206 पे, 1997 के आम इंतखाबात में इमरान खान
نواز شریف کے بھاری مینڈیٹ کا فائدہ اٹھا سکتے تھے، کیونکہ انتخابات سے قبل میاں صاحب نے انہیں قومی صوبائی اسمبلی کی کچھ نشستیں دینے کے لیے رضامندی ظاہر کی تھی، مگر انہوں نے انکار کر دیا، یعنی عمران خان صاحب نے انکار کر دیا۔ اگر وہ یہ پیشکش مان لیتے تو میاں صاحب کی حکومت کو برطرف کیا گیا، بینظیر بھٹو بھی ملک سے باہر تھیں، تو وہ ملک میں متبادل قیادت کے طور پر ابھر سکتے تھے اور پاکستان کی سیاست میں اہم کردار ادا کر سکتے تھے، مگر وہ اس کا فائدہ نہ اٹھا سکے۔ یعنی اب جب وہ اہم کردار ادا کر رہے ہیں تو آپ پیسے کو زور پہ ان کو ہٹانے کی کوشش کریں، جن کی اپنی کتاب سے میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا ہے۔ اور جہاں تک یہ ہے کہ جی عمران خان کی حکومت اب ختم ہو جائے گی، ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا، عمران خان سے لوگوں نے محبت کا اظہار کیا ہے، 174 ووٹ ان کی کینڈیڈیٹ نے لیے ہیں، اور اس کے علاوہ 17 بندے ایسے ہیں جنہوں نے پیسوں سے محبت کی ہے، جنہوں نے دولت سے محبت کی ہے، جنہوں نے اپنا ضمیر بیچا ہے۔ ابھی یوسف گیلانی صاحب کہتے ہیں ضمیر کی آواز پہ، سر جی ضمیر کی آواز خالی پیپلز پارٹی کے پیسوں پہ جاگتی ہے، کسی اور پارٹی کے لیے کیوں نہیں جاگتی؟ مولانا فضل الرحمان کو کیوں نہیں ووٹ دیتے ضمیر کی آواز پہ؟ جماعت اسلامی کو کیوں نہیں دیتے؟ اور پارٹیاں جن کے پاس پیسہ ان کو کیوں نہیں دیتے؟ آپ کے اوپر جاگتی ہے۔ دوسرا، مسلم لیگ نون کو بھی اس پہ سوچنا چاہیے کہ ان کی کینڈیڈیٹ ہار گئی ہے، انہوں نے پیسے اپنے لیے دیے تھے اور یہ جیت گئے۔ اور تیسرا جو میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی اپنی آنکھیں کھولنی چاہیے۔ جب آپ ڈسکا کا جو الیکشن ہے اس کو پوسٹ پون کر سکتے ہیں تو اس میں تو ویڈیوز آ گئی ہیں، جو کچھ اس میں ویڈیو آئی ہیں وہی سب کچھ ہوا، تو آپ اس کا رزلٹ کیوں نہیں روکتے؟ ان کو کیوں نہیں نوٹس جاری کرتے؟ اور سپریم کورٹ آف پاکستان جس نے ان کو خفیہ رائے شماری سے الیکشن لڑنے کی کھلی چھٹی دی، اور اس کے بعد یہ سب کچھ ہوا، جب عمران خان صاحب آپ کو کہہ رہے ہیں، ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ یہ لوگ بندے خرید رہے ہیں اور حکومت جو ہے اس کے لوگ بک رہے ہیں، تو آپ لوگوں کو اس کے اوپر آئین کا سہارا نہیں لینا چاہیے تھا، آپ کو سوچنا چاہیے تھا کہ کیا ہوا۔ آئین کا اگر سہارا لینا ہوتا تو جب بھی کوئی ملک میں ڈکٹیٹر آتا ہے اس پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے اور اس کی جو ہے سزائے موت ہے، وہ آئین نہیں توڑتا۔ اس کے ساتھ سپریم کورٹ ہماری کیوں ماضی میں کھڑی ہوتی رہی؟ اور اس کے بعد جب نواز شریف صاحب پاکستان سے جا رہے تھے تو گورنمنٹ نے ریکویسٹ کی کہ 7 ارب روپے کا یہ بانڈ بھریں گے، یہ واپس آئیں گے، اور سپریم کورٹ صاحب نے 50 روپے کے سٹامپ کے اوپر ان کو ملک سے جانے کی اجازت دے دی۔ کوئی چھوٹا موٹا چور بھی ہوتا ہے نا تو اس کی بھی 50 روپے پہ ضمانت نہیں ہوتی، اور اس شخص کو آپ نے 50 روپے میں بھیج دیا اور وہ واپس نہیں آئے، اور اس کے ضمانتی کون تھے؟ شہباز شریف صاحب۔ کیا سپریم کورٹ نے آج تک پوچھا؟ ہمارے تو پنڈی کی طرف ایک مثال چلتی ہے، ضمانتی بھی اندر، یہ ضمانتی کیوں نہیں ابھی تک اندر ہوا؟ اور پھر مریم نواز صاحبہ کیوں باہر ہیں؟ 7 سال کی ان کو قید ہے، وہ کیوں باہر ہیں؟ ان کے بارے میں کیوں نہیں سوچا جاتا؟ سزائے جو 2 4 مہینے کی 8 9 ماہ کے بچے لے کے جیل میں ہوتے قید ہیں، وہ کیوں قید ہیں؟ ان کو بھی چھوڑ دیں جب یہ گھر بیٹھی ہوئی ہیں۔ تو میری جو بھی ریکویسٹ ہے سب سے، اور جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ حکومت ختم ہو جائے گی، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، یہ عمران خان صاحب جو ہیں یہ الیکشن کو جو ووٹ لیں گے، تحریک عدم اعتماد اگر ان کے ساتھ آتی ہے، اول تو میرا خیال ہے وہ خود ہی اعتماد کا ووٹ لیں گے، اور آپ لوگ دیکھیں گے کتنے ووٹ ملتے ہیں۔ اور ایک اور آخری بات، آج پاکستان کی نیشنل اسمبلی کے ممبران نے اس شخص کو ہرایا ہے جو کروڑوں روپے سالانہ کی تنخواہ چھوڑ کے ورلڈ بینک سے پاکستان کی خدمت کرنے ہے، لاکھوں روپے کمانے، اور اس شخص کو کامیاب کرایا جس کے پاس آج سے 18 سال پہلے بچوں کے بیکن آف اسکول دینے کی فیس نہیں تھی، اور اس نے اپنا گھر اور گاڑی بیچ دیا تھا۔ اور یہ کرپشن نہیں ہے؟ یہ سپریم کورٹ کو کیوں نہیں نظر آتی؟ یہ الیکشن کمیشن کو نظر آنی چاہیے۔ امید ہے آپ کو میرا ولاگ پسند آئے گا، اور آپ میرے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں گے۔ انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔